बिस्मिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप सभी खैरियत से होंगे। आज हम क्लास 6 की इंग्लिश टेक्स्ट बुक में चैप्टर नंबर 3 कंटिन्यू करेंगे, प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम। क्योंकि हमने पढ़ा था जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 साल के थे तो अपने चचा जान के साथ तिजारत के सिलसिले में सीरिया जाया करते थे। सीरिया चूँकि शाम जिसको हम बोलते हैं उर्दू में। तो जब वो रास्ते में थे अपने चचा के साथ तो रास्ते में एक ईसाई पादरी मिला। उन्होंने अबू तालिब से कहा, क्योंकि अबू तालिब जो थे वो चचा जान थे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, आप अपनी जर्नी जो है, अपना सफ़र जो है ये कंटिन्यू मत करिए, आप वापस मक्का जाइए। तो उसके बाद हम पढ़ेंगे ऑल द चिल्ड्रन वाई डिड ही डू सो। सभी बच्चे पूछते हैं अपनी नानी से उन्होंने क्यों ऐसा किया। नानी, he told Abu Talib that he had seen in Muhammad peace be upon him all the characteristics of the last prophet that the Bible talks about. उस ईसाई पादरी ने अबू तालिब से कहा कि वो सारे तमाम कैरेक्टरिस्टिक्स मुझे मोहम्मद में नज़र आते हैं, क्योंकि हमारी किताब जो है, ईसाइयों की जो किताब है बाइबल, जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पे उतारी गई थी, तो उसमें बिल्कुल ये लिखा गया है कि मुसलमानों का जो आखिरी पैगंबर होगा उसमें कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स होंगे। तो वो सभी कैरेक्टरिस्टिक्स मुझे मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम इसमें नज़र आते हैं। इन ऑर्डर टू कीप हिम अवे फ्रॉम एनी हार्म ही शुड रिटर्न टू मक्का। इस ईसाई पादरी ने अबू तालिब से कहा, आप ऐसा कीजिए, आप मक्का वापस जाइए, ऐसा ना हो कि इसको कोई नुकसान पहुँचे। हारम मीन्स नुकसान, HARM। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई नुकसान पहुँचे, आप वापस जाइए मक्का। इट इज़ सेड दैट अबू तालिब रिटर्न टू मक्का आफ्टर सेलिंग हिज मर्चेंडाइज फ्रॉम विच ही हैड अर्नड वेरी गुड प्रॉफिट। तो ये कहा जाता है कि अबू तालिब ने अपना सफ़र जो है वो जारी नहीं रखा। उसने अपना जो साजो सामान उसका था, जो उसने बेचने के लिए अपने साथ उठाया था, वो बेच डाला और अच्छा खासा मुनाफा कमाया। चिल्ड्रन, व्हाट हैपन्ड आफ्टर दैट। उसके बाद क्या हुआ? बच्चे पूछते हैं नानी से, उसके बाद क्या हुआ। नानी, वेल, लाइक हिज अंकल मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम ऑल्सो अडॉप्टेड ट्रेड एज हिज प्रोफेशन। बच्चों, जैसा कि उसका अंकल जो था, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंकल जो था, चचा जान जो था, वो भी तिजारत पेशा था। उसी तरह हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ये प्रोफेशन अपनाया, ये पेशा अपनाया, तिजारत का पेशा। ही took the merchandise with other caravans to different places at every time earn a good profit. वो यानी मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम अपने साथ साजो सामान ले जाते थे बेचने के लिए। बाकी जो उसके साथ जो लोग होते थे, क्योंकि अरब में अक्सर बेशतर ऊँट होते हैं, तो ऊँटों पे वो सामान ले जाते थे। ऊँटों के वो कारवान होते थे, एक जगह से दूसरी जगह ले जाते थे वो सामान। तो इस तरह से वो बिल्कुल अच्छा नफ़ा कमाते थे। ऑल द पीपल अप्रिशिएटेड हिज ऑनेस्टी, ट्रूथफुलनेस एंड स्ट्रेट फॉरवर्डनेस। सारे लोग हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दयानतदारी, सच्चाई और बिल्कुल उसकी सादगी, उसको दाद देते थे, अप्रिशिएट करते थे। That time a rich widow, Khadija radiyallahu ta'ala anha, who had heard a great deal about Muhammad's honesty, sent him with her merchandise to Syria. Her servant accompanied him. It was the second time that Muhammad peace be upon him was going to Syria. उस वक़्त एक अमीर खातून एक थी जो कि विडो थी, यानी बेवा। उसका शौहर जो था वो मर चुका था, वो उसकी वफ़ात हो चुकी थी। तो उसकी बेवा थी खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। तो उसने बहुत सुना था मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, उसकी दयानतदारी के बारे में। तो उसने, क्योंकि वो एक मालदार खातून थी अरब में, उसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को
اپنے مال کے ساتھ سیریا بھیجا یعنی شام بھیجا، اور اس کا ایک نوکر بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گیا۔ یہ دوسری دفعہ تھا جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم سیریا گیا، یعنی شام کا یہ دوسرا سفر تھا۔ On their way, the caravan stopped near a church. A priest there started observing Muhammad, peace be upon him, very keenly. چونکہ راستے میں یہ کاروان جو تھا اونٹوں کا یہ سامان لدا ہوا، یہ ایک چرچ کے پاس رکا۔ چرچ چونکہ وہ جگہ ہوتی ہے عیسائیوں کی مذہبی جگہ جہاں پہ وہ عبادت کرتے ہیں، وہاں کا جو پجاری تھا، پریسٹ تھا، وہ بالکل کینلی دیکھنے لگا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو، بالکل دھیان سے اس کو دیکھنے لگا۔ All the children، سبھی بچے اپنی نانی سے پوچھتے ہیں، نانی was he the same priest who had seen Muhammad, peace be upon him, for the first time with his uncle؟ کیا یہ وہی پریسٹ تھا جس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلی بار دیکھا تھا جب وہ اپنے انکل ابو طالب کے ساتھ تھا؟ نانی no, I don't think he was the same priest، نہیں میں نہیں سوچتی کہ یہ وہی پریسٹ تھا، یہ وہی پجاری تھا۔ He was somebody else، یہ دوسرا تھا یہ۔ Anyway, people got suspicious and began to shout. لوگوں کو شبہ ہو گیا اور وہ چلانے لگے۔ The priest took shelter at the roof of the church and from there assured the people that he meant no harm but was comparing the description of the last prophet as given in the Bible with the features that he had found in Muhammad, peace be upon him۔ تو اس پجاری نے اس چرچ کے اندر پناہ لی اور لوگوں کو یقین دلایا کہ آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا۔ میں بالکل بس یہ کمپیئر کر رہا تھا، موازنہ کر رہا تھا کہ مسلمانوں کا جو آخری پیغمبر ہے اس میں کون سے فیچرز ہوں گے، اس میں کون سے کریکٹرسٹکس ہوں گے جو مجھے محمد پیس بی اپان ہم صلی اللہ علیہ وسلم اس میں بالکل نمایاں ہوئے۔ شبنم بات کر رہی ہے، نانی یو مینشنڈ دا بائبل بیفور آلسو، واٹ از اٹ؟ شبنم نانی سے پوچھتی ہے آپ نے بائبل کا پہلے بھی ذکر کیا، بائبل کیا تھی؟ نانی او آئی ایم سوری آئی forgot ٹو ٹیل یو، مجھے معاف کرنا میں بھول گئی آپ کو بتانا۔ forgot means بھول جانا۔ The Bible is the religious book of the Christians, the followers of Jesus Christ۔ یہ بائبل جو ہے یہ ایک مذہبی کتاب ہے عیسائیوں کی، کرسچنوں کی، جو چونکہ عیسائی جو ہیں وہ جیسس کرسٹ کو مانتے ہیں، وہ اس کے فالوورس ہیں۔ all the children oh۔ تو سبھی بچے جو ہیں وہ حیران رہتے ہیں۔ نانی the priest was in no doubt that Muhammad, peace be upon him, was going to be that lost prophet۔ جو یہ پریسٹ تھا اس کو بالکل یقین ہو گیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی مسلمانوں کے آخری پیغمبر ہے۔ On hearing this, the people felt relieved and after selling his merchandise, Muhammad, peace be upon him, returned to Makkah۔ یہ سننے کے بعد لوگوں کو اطمینان کی سانس انہوں نے لی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سامان بیچ ڈالا اور پھر وہ مکہ کی طرف روانہ ہوئے۔ خدیجہ's servant talked very high of Muhammad, peace be upon him's honest dealings during his trip to Syria۔ خدیجہ الکبریٰ جو تھی وہ ایک بیوہ خاتون، اس کا جو سرونٹ تھا، نوکر تھا، وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا، تو اس نے بہت تعریفیں کی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، وہ کتنا آنیسٹ ہے، کتنا سچا ہے، کتنا امین ہے وہ۔ تو اس طرح سے because of his honesty, truthfulness and good dealing, Muhammad, peace be upon him, came to be known as Amin, the custodian۔ Khadija radiallahu ta'ala anhu was so impressed that she decided to marry him۔ At that time she was 40 and Muhammad, peace be upon him, was only 20۔ تو کیا ہوا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دیانتداری، اس کی سچائی اور اس کی بالکل اچھے کاموں کی وجہ سے وہ اس کو ایک خطاب ملا، امین کا خطاب ملا۔ امین مینس کسٹوڈین، امانت دار جس کو ہم بولتے ہیں، جس کے پاس ہم کوئی امانت رکھتے ہیں تو وہ امانت اگر کوئی بالکل ٹھیک طرح سے رکھتا ہے تو اس کو ہم امانت دار کہتے ہیں۔ تو خدیجہ جو تھی وہ بہت زیادہ متاثر ہو گئی، تو اس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے
نکاح کرنے کا فیصلہ کیا، اس وقت خدیجہ الکبریٰ یعنی حضرت خدیجہ کی عمر 40 سال کی تھی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم 25 ایئرس اولڈ یعنی 25 سال. تو بچوں آج ہم اتنا ہی پڑھیں گے، انشاءاللہ اس کا اگلا جو پارٹ ہے وہ ہم کل پڑھیں گے. ٹل دین ٹیک کیئر آف یور سیلف.